बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानी न्यूज़ चैनल से आपको खुश आमदीद कहती हूँ। फ़ातिमा रियाज़ की कहानी उनकी ज़बानी बिल्ली थैले से बाहर आने लगी। बच्ची की रिपोर्ट्स वायरल क्यों की गई? फ़ातिमा रियाज़ ने सोशल मीडिया पर क्या अहम इंकशाफात किए और शौकत शहानी गए काले पानी, ये सब कुछ आपको जानने को मिलेगा इस वीडियो में। सो वीडियो पूरी देखिएगा। जी हाँ जी, तो फ़ातिमा रियाज़ साहिबा, जो कि आप सब जानते ही हैं कि बच्ची की साइकाइट्रिस्ट थी और उनको अपॉइंट किया गया था ताकि वो बच्ची के साथ जाकर सेशन कर सकें, उसको उसकी ज़हनी हालत का मुशाहिदा कर सकें और उसको इस ट्रॉमा से बाहर ला सकें। लेकिन हालिया दिनों में जो उन्होंने कोर्ट में ड्रामा पेश किया और उसके बाद भी जो ड्रामे करती रही हैं, वो उसकी वजह से वो काफ़ी वायरल भी हुई हैं और उनका किरदार जो है वो काफ़ी मुतनाज़ हो चुका है, जिसकी वजह से अदालत ने उनके जो रिपोर्ट थी उसको अनऑथेंटिक करार दे दिया है और महकमा सेहत से और मुतालिका इदारों से उसकी इंक्वायरी करने के लिए दरख्वास्त दायर की जा चुकी है, जिस पर इंक्वायरी जो है वो शुरू भी हो चुकी है। लेकिन आपको बताती चलूँ कि फ़ातिमा रियाज़ साहिबा जो है वो सोशल मीडिया पर बहुत ही तहलका खेज़ इंकशाफात अपने हवाले से करती हुई दिखाई दी हैं और उन्होंने कुछ ऐसी पोस्ट शेयर की हैं जिनसे अब उनकी ज़हनी हालत का अच्छे तरीके से अंदाज़ा होता है कि वो पहले क्या कर रही थी और अब वो क्या करना चाहती हैं। जी हाँ जी, फ़ातिमा रियाज़ साहिबा की कुछ पोस्ट है जो मैं आपके साथ में शेयर करती हूँ। उनकी एक पोस्ट है जिसमें उन्होंने लिखा है, टू ऑल माई फ्रेंड्स काइंडली इग्नोर माई प्रीवियस पोस्ट, यानी कि वो अपने तमाम दोस्तों से कहती हैं कि उनकी जो पिछली साबका पोस्ट थी उनको इग्नोर कर दिया जाए, इसलिए क्योंकि वो इंटॉक्सिकेटेड थी, यानी कि वो नशे में थी, उनको नशा दिया गया था। उस असेसमेंट के बारे में जो मेंटल स्टेट का एग्जामिनेशन, यानी उसकी जहनी हालत का जो मुशाहिदा करना था, उसके दरमियान जो थी, उसके दौरान जो थी वो नशे में थी। और अब जो है वो कहती हैं कि तकरीबन उस दवाई का जो असर है, जो नशा है, वो ख़त्म हो चुका है और वो अल्लाह का शुक्र अदा करते दिखाई देती हैं। तो जी आपको बताती चलूँ कि इस पोस्ट से हमें साफ वाज़ेह होता है कि उनका मकसद क्या था और ये किसकी तरफ से इनको अपॉइंट किया गया था, ये सारा ड्रामा जो था वो क्यों रचाया गया था। और उसके बाद जी इनकी एक और पोस्ट है जिसमें वो कहती हैं कि काइंडली डोंट आस्क मी फर्दर रिगार्डिंग, बच्ची का नाम उन्होंने लिखा है, केस, यानी कि अब मज़ीद उनसे इस केस के बारे में सवालात ना किए जाएं। और उन्होंने जो रिपोर्ट है वो अदालत में सबमिट करवा दी गई है, जो कि बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंशियल थी। और ये इतनी ज़्यादा कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट थी कि इन साहिबा ने कुछ ही दिनों पहले उस रिपोर्ट को वायरल भी कर दिया अपने ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से। और उसके बाद जब अदालत ने हुक्मनामा जारी किया कि फ़ौरी तौर पर सारी जहाँ से भी रिपोर्ट्स हैं उनको हटाया जाए, तो फिर इन साहिबा को इनका शायद नशा उतरा और उन्होंने फिर से रिपोर्ट्स जो है वो गायब करना शुरू कर दी, डिलीट करना स्टार्ट कर दी। इसके अलावा जी उनकी जो तीसरी पोस्ट है जिसमें वो ये बताने की कोशिश कर रही हैं कि उन्होंने ऐसा अमल क्यों सरअंजाम दिया था, जिसमें बताया गया है कि आप अपने पेशेंट की जो कॉन्फिडेंशियलिटी है उसको साइड पे रख सकते हैं, यानी उसके कॉन्फिडेंस को, जो भी उसने आपसे ऐसी बातें की हैं, ऐसी बातें शेयर की गई हैं जो कि सिर्फ आपको अपने तक ही रखनी, बातें जो कि कॉन्फिडेंशियल रखनी होती हैं, उनको अगर आप किस बिना पर, किस बुनियाद पर किसी और तक वो सारी बातें, वो सारी मालूमात जो है अपने पेशेंट के पहुंचा सकते हैं। उन्होंने इसमें पॉइंट्स लिखे हैं और वो पॉइंट्स ये है कि अगर एक शख्स जो है वो ख़ुद को हार्म करना चाहे, यानी तकलीफ़ पहुंचाने का इरादा रखता हो, या फिर जो शख्स है वो दूसरे इंसान को तकलीफ़ पहुंचाने का इरादा रखता हो, यानी कि आपका जो पेशेंट है वो किसी और को भी नुकसान पहुंचा सकता हो। और इसके अलावा अगर वो पेशेंट जो है वो आपका किसी बड़े हेल्थ रिस्क पर हो और इसके अलावा एक कोई सीरियस क्राइम जो है वो कमिट करने की कोशिश में हो, इस वजह से आप अपने पेशेंट की जो कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट्स हैं उनको वायरल कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर इफ़ यू रिसीव इंफॉर्मेशन अबाउट चाइल्ड अब्यूज़, यू हैव ड्यूटी टू पास ऑन दिस इंफॉर्मेशन वेदर और नॉट द चाइल्ड लाइक्स। इसके अलावा अगर आपको चाइल्ड अब्यूज़ की अगर आपको पता चले कि बच्चा जो है वो चाइल्ड अब्यूज़ से गुजरा है, तो आप उसकी इंफॉर्मेशन जो है वो आपका, इस पर आपकी ड्यूटी बनती है कि आप उस इंफॉर्मेशन को जो है वो आगे पास ऑन कर सकें। और इन्हीं नकात पर जो है इन्होंने ये अपने आप को जस्टिफाई करने की कोशिश की है कि इन्होंने रिपोर्ट्स जो थी वो इसी बिना पर, इसी बुनियाद पर जो है वो बच्ची की वायरल की थी। उसके अलावा जी चौथी जो पोस्ट है वो है कि आई हैव कम अक्रॉस सिचुएशंस वेयर पीपल हु आर एक्सपीरियंसिंग
experiencing mental health illnesses want to seek help but the family won't allow them to do that. یعنی کہ میں انہوں نے اپنی اس صورتحال کو ہی مد نظر رکھتے ہوئے یہ پوسٹ لگائی ہے جس پر انہوں نے کہا ہے کہ میں ایسی صورتحال سے گزر چکی ہوں جہاں پر لوگوں کو اپنی ذہنی جو حالت ہے اس کے لیے مدد کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن ان کی فیملی، ان کے جو خاندان کے لوگ ہیں ان کو اس چیز کے لیے الاؤ نہیں کرتے، اس چیز کی اجازت نہیں دیتے۔ اب اس پوسٹ پر جو ہے خود کو یہ ثابت کرتے ہوئے یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہی ہیں کہ یہ بچی کی مدد کرنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن اب بچی کے والدین جو ہے وہ ان کو مدد کرنے کی اجازت نہیں دے رہے۔ تو آپ یہ دیکھیے کہ ان صاحبہ کا کردار پہلے ہی مشکوک ہے، پہلے ہی یہ کچھ ذہنی عارضے میں خود مبتلا ہیں، اور اس کے بعد پھر ان کو جب اپوائنٹ کیا گیا ہے تو ان کا یہی کہنا ہے کہ ان کو نشہ آور ادویات دی گئیں جن کی وجہ سے یہ کچھ عجیب و غریب حرکات کرنا شروع ہو گئیں، اور اب ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کا نشہ جو ہے وہ اتر چکا ہے۔ لیکن اگر نشہ اتر چکا ہے تو پھر بھی یہ چوتھی پوسٹ جو ہے وہ صرف 2 گھنٹے پہلے ہی لگائی گئی ہے، تو پھر یہ اس قسم کی پوسٹ لگانا تو ان کا بالکل بھی نہیں بنتا۔ کبھی ظہیر کے ساتھ بیٹھ کر اس کو اس طرح سے حوصلہ دے رہی ہوتی ہیں کہ وہ ان کے ساتھ ہیں اور وہ کیس کو جیت کر ہی جائیں گے، اس کو انصاف دلا کر ہی رہیں گے، اور کبھی زہرا قاسمی کی حالت زار پر افسوس کرتے ہوئے دکھائی دیتی ہے، کبھی ایک طرف ہو جاتی ہے اور کبھی دوسری طرف پانسا پلٹ لیتی ہیں۔ لیکن آپ کو بتاتی چلوں کہ اس فاطمہ ریاض صاحبہ جو ہے وہ اس گینگ کا صرف ایک بوہرا ہے، جنہوں نے کیس کو خراب کرنے کی، کیس کو صرف اصل کیس پر سے توجہ ہٹانے کے لیے یہ سب کچھ کرنے کی کوشش کی تاکہ مہدی علی کاظمی اپنی بیٹی سے ملاقاتوں کا سلسلہ جو ہے وہ جاری نہ رکھ سکیں۔ لیکن اب آپ کے ایک اور بڑی خبر دیتی چلوں کہ ڈی ایس پی ABCC شوکت شاہانی کا تبادلہ جو ہے وہ اب کر دیا گیا ہے، اور آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ وہی شوکت شاہانی ہیں جنہوں نے کیس کو ڈے 1 سے ہی خراب کرنے کی کوشش کی تھی اور کہا تھا کہ یہ تو کیس بنتا ہی نہیں ہے، اور C کلاس چالان جو ہے وہ جمع کروایا تھا، اور پھر جب ان سے کچھ سوالات کیے گئے تھے تو انہوں نے بہت ہی برا رد عمل اس کا اظہار کیا تھا۔ علاوہ آپ کو بتاتی چلوں کہ منفی کارکردگی کی وجہ سے جو ہے وہ ایسے تبادلے کیے جاتے ہیں اور ایسی جگہوں پر تبادلہ کیا جاتا ہے جہاں ان کی کم سے کم ضرورت ہو۔ تو شوکت شاہانی صاحب کا تبادلہ بھی کراچی سے کشمور کر دیا گیا ہے، اور سندھ کے آخری ضلع کشمور میں ان کا تبادلہ کر دیا گیا ہے۔ کہا جا سکتا ہے کہ اب شوکت شاہانی کو جو ہے وہ سزا ملی ہے اور ان کو کالے پانی جو ہے وہ بھیج دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتاتی چلوں جی کہ اب چونکہ کیس جو ہے وہ ٹرائل کی طرف جا چکا ہے، تو اس لیے اب مہینے میں تقریباً 2 بار جو ہے وہ اس کیس کی سماعت ہوا کرے گی، اور 7 نومبر یعنی کل اب ظہیر سے بچی کی ملاقات پر جو کیس ہے اس کی بھی سماعت ہے، اور کل ظہیر کو عدالت میں دیکھا گیا، لیکن ان کی طرف سے فی الحال کوئی نئی درخواست جو ہے وہ دائر نہیں کی گئی ہے، چونکہ جب بھی کوئی درخواست دائر کی جاتی ہے تو دونوں طرف کے وکلا کو نوٹسز جاری کیے جاتے ہیں، اس لیے ابھی تک فی الحال تو کوئی ظہیر کی طرف سے نئی درخواست جو ہے وہ دائر نہیں کی گئی ہے، لیکن اگر ایسا ہوا تو ہم آپ کو ضرور مطلع کریں گے۔ اور کل انشاءاللہ ظہیر کا بچی سے ملاقات کے متعلق جو کیس ہے اس کی سماعت ہے، اور اب کل ہی پتہ چلے گا کہ اس کا فیصلہ جو ہے وہ کیا آتا ہے۔ ظہیر کی ضمانت منسوخی کا جو کیس ہے وہ خارج کر دیا گیا ہے، جو مہدی علی کاظمی کی طرف سے دائر کیا گیا تھا، چونکہ ظہیر نے مہدی علی کاظمی کو دھمکی آمیز میسیجز کیے تھے، جس کی وجہ سے مہدی علی کاظمی نے یہ کیس دائر کیا تھا، لیکن وہ درخواست خارج کر دی گئی اور کیس جو ہے وہاں سے عدالت سے خارج کر دیا گیا۔ اب کل کی تاریخ میں یہ پتہ چلے گا کہ ظہیر کو عدالت بچی سے ملاقات کی اجازت دیتی ہے یا نہیں۔ شوکت شاہانی صاحب کو تو اس کیس کو خراب کرنے کی سزا مل ہی گئی ہے، لیکن اب دیکھتے ہیں کہ اصل مجرمان سزا کب پاتے ہیں، جس کی طرف سے ہمیں امید ہے کہ یہ ملزمان بھی بہت جلد سزا پائیں گے اور اپنے کیفر کردار تک پہنچیں گے، اور مہدی علی کاظمی اپنی بیٹی کو واپس اپنے ساتھ گھر لے کر جا سکیں گے انشاءاللہ۔ اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اگلی اپڈیٹس تک کے لیے اللہ حافظ۔